अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बेसिकली ये है कि हम अपने टाइम को कैसे मैनेज करें और इंशाल्लाह टाइम मैनेजमेंट में क्या इस्लामिक पर्सपेक्टिव है वो इंशाल्लाह आज हम डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले हमें ये बात समझनी बहुत ज़रूरी है कि किसी भी इंसान का जो सक्सेस या फेलियर है वो किसी एक फैक्टर पे अगर सबसे ज़्यादा डिपेंड करता है तो वो है उसका टाइम मैनेजमेंट स्किल्स। अगर किसी के अंदर अच्छे टाइम मैनेजमेंट स्किल्स हैं, अगर कोई अपने टाइम को सही जगह पे यूज़ कर सकता है तो वो सक्सेसफुल हो जाता है, और अगर वो अपने टाइम को वेस्ट करता है तो वो फेल हो जाता है। तो इन शॉर्ट ये समझिए कि द सिंगल मोस्ट इम्पॉर्टेंट पैरामीटर अगर किसी को अपनी लाइफ में सक्सेस होने के लिए चाहिए वो ये है कि वो अपने टाइम को सही जगह पे स्पेंड करे। तो आज इंशाल्लाह ये शॉर्ट वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से क्या चीज़ें ज़रूरी है टाइम मैनेजमेंट के लिए, और इंशाल्लाह कुरान, हदीस और कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल्स हम डिस्कस करेंगे टाइम मैनेजमेंट के हवाले से जो हमें फॉलो करने चाहिए। सबसे पहले हम ये समझें कि कुरान मजीद में टाइम मैनेजमेंट के बारे में अल्लाह ताला ने क्या अहकाम फरमाए हैं या क्या चीज़ें बताई हैं। इंशाल्लाह टाइम के बारे में जो बातें आई हैं वो डिस्कस करते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक अस्र की कसम। जब अल्लाह ताला किसी इस चीज़ की कसम खाते हैं कुरान में तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह उसको गवाह बना रहे हैं। तो इसका मतलब है अस्र गवाह है या वक्त गवाह है या जो गुज़रता हुआ वक्त है वो गवाह है। वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, गुज़रते हुए ज़माने की कसम, इंसान गवाह है, इंसान खसारे में है। गुज़रता हुआ वक्त जो है ये इस बात पे गवाही दे रहा है कि इंसान जो है वो खसारे में है, ये अल्लाह ने फरमा दिया। अब अगर इस खसारे से बचना है तो क्या करना है? अल्लाह ने 4 चीज़ें फरमाई। पहला ईमान लाना, फिर नेक आमाल करना, फिर हक़ की बात करना और उसके बाद सब्र करना। यानी कि अगर आपको अपने वक्त इन 4 चीज़ों में लगा रहे हैं तो आप खसारे से बच जाएंगे, आप नुकसान से बच जाएंगे। तो अल्लाह ताला का जो पर्सपेक्टिव है वो ये है कि इंसान अपने वक्त को अगर सही चीज़ों में स्पेंड करे और खसारे से बचना चाहता है इंसान, तो वो 4 चीज़ों पे अपने टाइम को स्पेंड करे। वो क्या कि पहले तो अल्लाह पे ईमान लिया है, जैसे कि ईमान लाने का हक़ है, फिर खुद नेक आमाल करे, लोगों को नसीहत करे और उसके बाद सब्र करे। तो ये 4 क्राइटेरियाज़ अल्लाह ताला ने बता दिए कि अगर आप इन 4 चीज़ों को फॉलो करते हैं, इन 4 चीज़ों पे अपने टाइम को स्पेंड करते हैं तो इंशाल्लाह आप खसारे से बच जाएंगे। और आप ये समझिए क्योंकि अल्लाह ताला इस दुनिया को बनाया है, अल्लाह ताला ने इस दुनिया को बनाया है, तो अल्लाह ताला से बेहतर कोई नहीं हो सकता जो हमें ये बता सके कि हम अपने वक्त को कैसे गुजारें, अपने वक्त को किस तरह से स्पेंड करें। वो अल्लाह से बेहतर हमको कोई नहीं बता सकता, और अल्लाह ताला ने ये चीज़ हमको कुरान मजीद में फरमा दिया सूरह अस्र में। अब अगली आयत की तरफ बढ़ते हैं। अल्लाह कुरान मजीद में फरमाते हैं दूसरी जगह पे कि लितरब लिन्नासि हिसाबहुम फहुम फ़ी गफ़लतिन मुईदून, कि लोगों के हिसाब का वक्त करीब आ गया है, बट लोग क्या है अभी भी, लोगों के हिसाब का वक्त करीब आ गया है मगर लोग क्या है अभी भी। अल्लाह ताला कुरान में मोमिनों की एक सिफत बयान करते हैं और फरमाते हैं, वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्ज़ि मुइज़ून। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं यहाँ पे कि मोमिनों की एक सिफत है कि वो लग़्ज़ियात से बचते हैं। लग़्ज़ियात से बचने का मतलब ये है कि अपने वक्त को बेकार की चीज़ों में ज़ाय स्पेंड करने से बचते हैं। लग़्ज़ियात क्या है? लग़्ज़ियात उन चीज़ों को बोलते हैं जिनसे ना दुनिया का कोई फ़ायदा है और ना आखिरत की कोई भलाई हासिल है। आप ये समझिए इसको इस तरह से कि एक तो है इंसान दौड़ धूप करता है, किसी अपनी दुनिया के टाइम को स्पेंड करता है अपनी इनकम के लिए, वो मेहनत करता है, मशक्क़त करता है, पैसे कमाता है। तो ये अगर उसकी नीयत ये है कि ये अल्लाह ने क्योंकि हुक्म ये नाजिल किया है कि अब इंसान को जो है हलाल कमाई कमानी चाहिए और हराम से बचना चाहिए, अगर उसकी नीयत ये है, उसका इंटेंशन ये है, तो वो उसको इस काम पे भी सवाब मिलेगा। क्या कि अगर वो अपने काम को अपने रिस्क के लिए, अपनी कमाई के लिए, अपनी सोर्स ऑफ अर्निंग के लिए अपने टाइम को स्पेंड कर रहा है। मगर एक चीज़ ये होती है जब इंसान अपने वक्त को बेकार की चीज़ों में स्पेंड करता है। कैसे कि ना उसका दुनिया का कोई ख़ास फ़ायदा है, ना आखिरत के एतबार से उसको कोई उसका ख़ास फ़ायदा है। जैसे
अननेसेसरी लोग जो है सोशल मीडिया पे टाइम स्पेंड कर रहे हैं और बिला वजह न्यूज़ फीड और जितनी भी चीज़ें होती हैं, लाइक करना, कमेंट करना, उसको बिना मतलब में अपने टाइम को वहाँ पे वेस्ट कर रहे हैं। मतलब ना दीन का कुछ हासिल है, ना दुनिया के एतबार से इंसान को कोई फ़ायदा है। तो वो चीज़ें लग्ज़ियात होती हैं। तो बंदा मोमिन की सबसे बड़ी सिफत ये है कि वो अपने वक्त की कदरदानी करता है, अपने वक्त की रिस्पेक्ट करता है। आपको मालूम है ये चीज़ कि वक्त हमारे पास अल्लाह ने लिमिटेड दिया है, और जब लिमिटेड वक्त है और इस लिमिटेड वक्त में हमको इस ज़िंदगी का हिसाब देना है उस ज़िंदगी के लिए जो अनलिमिटेड है। आप समझे मेरी बात को? ये ज़िंदगी में अल्लाह ने हमको एक टाइम दिया, 60 साल, 70 साल, 80 साल, हर आदमी की अलग अलग ज़िंदगी है और उसमें भी कंफर्म नहीं है कि इतनी ही ज़िंदगी है, बट एक टाइम हमको अल्लाह ने दिया है। तो इंसान अपने टाइम को, जब लिमिटेड टाइम होता है और इस लिमिटेड टाइम में हर लम्हे का हमें हिसाब देना है। एक हदीस में ये आता है कि इंसान जो है हिल नहीं पाएगा अल्लाह के सामने से जब तक वो 5 चीज़ों के जवाब नहीं दे देगा, और उनमें से एक सवाल है कि ज़िंदगी दी थी कहाँ खर्च करी, और दूसरा सवाल ये है कि जवानी दी थी कहाँ खर्च करी। तो अपनी ज़िंदगी में जो अल्लाह ने ज़िंदगी में वक्त दिया है हमें उसका भी हिसाब देना है, और जवानी में जो वक्त दिया है ख़ास तौर पे उसके बारे में भी अल्लाह पूछेंगे। तो जब लिमिटेड इंसान के पास कोई चीज़ होती है तो फिर जो चीज़ उसको स्पेंड करनी चाहिए, वो लिमिटेड चीज़ को, वो बहुत केयरफुली स्पेंड करना चाहिए। आप इस चीज़ को देखिएगा कि जब आपके पास लिमिटेड पैसे होते हैं, जब किसी इंसान की कमाई जो है लिमिटेड होती है, कम पैसे वो कमाता है, तो वो कोशिश ये करता है कि वो अपने पैसे को मैक्सिमम यूटिलाइज करे। वो अपने पैसे को बेकार इस्तेमाल नहीं करता। तो ये चीज़ समझनी बहुत ज़रूरी है कि इंसान के पास लिमिटेड टाइम है और इस लिमिटेड टाइम वक्त को हम ज़ाया नहीं कर सकते। इसी तरह अल्लाह ताला एक दूसरी सूरह में फरमाते हैं, सूरह नंबर 23 की आयत नंबर 99 में अल्लाह, जब उनमें से किसी की मौत का वक्त करीब आता है, एक सिफत अल्लाह बयान कर रहे हैं कि जब उनमें से किसी की मौत का वक्त करीब आता है तो वो कहते हैं कि मुझे वक्त दे दे ताकि मैं जो नेकियां छोड़ आया हूँ वो फिर से करूँ। तो इंसान जब अल्लाह के पास जाएगा, जब अल्लाह उससे हिसाब किताब लेंगे, तो लोग क्या करेंगे, दुनिया में आने के लिए दोबारा वक्त मांगेंगे, मगर नहीं, वक्त उस टाइम नहीं मिलेगा। जो वक्त अल्लाह ने एक बार ज़िंदगी में दे दिया हमको, बस अब हमको उसका हिसाब देना है। तो आप ये समझिए कि हर एक चीज़ को, हर एक वक्त, जो एक एक सेकंड अल्लाह ने हमको दिया है वो बड़ा कीमती है, और हमें हर एक सेकंड को बड़ा केयरफुली स्पेंड करना है। बेकार की चीज़ों से हमें बचना है। और अब इंशाल्लाह हम ये डिस्कस करते हैं कि हदीसों में क्या फजीलत आई है वक्त को सही तरीके से इस्तेमाल करने की। एक हदीस में आता है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जिसका मफहूम ये है, 5 चीज़ों को गनीमत समझो 5 से पहले। उनमें से एक ये है कि अपने फारिग वक्त को मशगूली से पहले, अपने फारिग वक्त को, अपने फ्री टाइम को गनीमत समझो, अल्लाह की तरफ से गनीमत समझो। यानी अल्लाह ने खाली वक्त दिया था, और जब खाली वक्त को गनीमत समझो मशगूली से पहले, यानी इंसान बिजी हो जाए। देखिए, ऐसा होता है कि अक्सर आपके पास टाइम होता है, मगर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बियॉन्ड आपके कंट्रोल होती है, आप मशगूल हो जाते हैं। मतलब आप ये समझिए कि मिसाल के तौर पे आप इसको इससे आप समझिए कि आपके घर में अचानक कोई बीमार हो गया, कोई करीबी बीमार हो गया, तो अब आपका टाइम जो है किन चीज़ों में स्पेंड होगा? डॉक्टर के आपको लेके जाना पड़ेगा मरीज़ को, फिर दिखाना पड़ेगा। तो ये जो आपका टाइम है, ये मशगूली में स्पेंड हो गया। अब आपके पास जो खाली वक्त हो सकता था, मतलब अगर मान लीजिए कोई आपका करीबी बीमार नहीं होता, आपके पास फ्री टाइम हो सकता था, तो आप उस टाइम को यूटिलाइज कर सकते थे। मगर अब मशगूली आ गई, कोई ऐसी चीज़ आ गई जो आपके बियॉन्ड कंट्रोल है। तो ऐसे वक्त के लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इसको गनीमत समझो, कि अगर तुम्हारे पास फ्री टाइम है, अगर आपके पास फ्री टाइम है, तो उसका बेहतरीन इस्तेमाल करो, उसको जो मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो सकता है वैसा करो उस वक्त का। तो इंशाल्लाह जो है आप उस वक्त से फ़ायदा उठा पाओगे। एक दूसरी हदीस में आता है, 2 नेमतें ऐसी हैं जो लोग अक्सर जो है नज़रअंदाज कर देते हैं। एक हदीस में आता है कि 2 नेमतें ऐसी हैं जिसको अक्सर लोग जो है नज़रअंदाज कर देते हैं। उनमें से एक नेमत है सेहत और दूसरी नेमत है वक्त।
لوگ جو ہے اس چیز کو اکثر نظر انداز کر دیتے ہیں. جب صحت اچھی اللہ نے دی ہوتی ہے تو پھر اپنے باڈی کی کیئر نہیں کرتے, الٹا سیدھا کھا کر کے اپنے باڈی کو خراب کر دیتے ہیں. اور دوسرا کیا, جب اللہ نے فری ٹائم دیا ہوتا ہے تو اس ٹائم کا بھی صحیح یوٹیلائزیشن نہیں کرتے. تو یہ دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اپنی صحت کا دھیان رکھنا اور اپنے وقت کا دھیان رکھنا. ان دونوں پہ خاص طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یاد دہانی دلائی کہ انسان ان دو چیزوں کو کی ناقدری کرتا ہے اور قدر کرنا چاہیے. آپ یہ سمجھیے کہ وقت کا اتنی اہمیت ہے کہ جب انسان جنت میں چلا جائے گا, اور جنت کے الگ الگ درجے ہوتے ہیں, الگ الگ لیولز ہوتے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب بھی دعا مانگو جنت الفردوس کے لیے مانگو. جنت الفردوس کیا ہے؟ وہ جنت جو سب سے اونچی مقام پہ, جو سب سے اے لیول ہے, اے کیٹیگری ہے, ایون اے پلس پلس جس کو ہم بول سکتے ہیں, وہ جنت جو ہے جنت الفردوس ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب بھی دعا مانگو جنت الفردوس میں دعا مانگو. تو جب انسان جنت میں جائے گا اور جنت کے الگ الگ لیولز ہوں گے تو انسان کو جنت میں آنے کے بعد صرف ایک چیز کا افسوس یہ ہوگا کہ کاش جو اس نے وقت جو ہے اللہ کی یاد کے بنا جو ہے, اللہ کے یاد کے بنا, یعنی کہ اللہ کے احکام کو فالو کیے بنا توڑا تھا, یعنی کہ فالو کیے بنا جو ہے اس نے وقت گزارا تھا. یعنی کہ آپ اس کو سمجھیے کہ وہ وقت جو اللہ کے احکام کو فالو کر سکتا تھا مگر نہیں فالو کیا, تو اس کی وجہ سے کیا ہوا, اس کو جنت میں ایک گریڈ جو ہے وہ نیچے میں چلا گیا. اگر وہ اپنے ٹائم کو صحیح یوٹیلائز کرتا تو وہ اس کا گریڈ آج اور اوپر ہوتا. تو بس یہ ایک چھوٹی سی ایک افسوس ہوگا انسان کو کہ کاش میں اپنے وقت کا جو ہے صحیح استعمال کر لیتا, یا ہم اپنے وقت کو جو ہے جو اللہ کی یاد میں اسپینڈ کر سکتے تھے وہ ہم نے نہیں کیا. اس بات کا انسان کو افسوس ہوگا جنت میں جانے کے بعد بھی. تو یہ ایک بات آپ سوچئے کہ جنت اور یہ ٹائم کا جو ہے کتنا زیادہ امپورٹنس ہے, کتنا زیادہ امپورٹنس ہے. ایک حدیث میں یہ آتا ہے کہ ابن آدم یعنی آدم کے بیٹے یعنی کہ انسان جو ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انسان جو ہے جب وقت کو برا کہتا ہے تو وہ مجھے چوٹ پہنچاتا ہے. اللہ کو افسوس ہوتا ہے جب کوئی انسان جو ہے وقت کو برا بھلا کہتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ وقت کو اللہ نے بنایا ہے. وقت ایک ایسی چیز ہے جو انسان کے کنٹرول میں نہیں ہے. جب انسان بولتا نہیں ہے کہ میرا فلاں وقت میرے ساتھ اچھا نہیں ہوا یا میرا ٹائم اچھا نہیں چل رہا, تو اس کا مطلب آپ کہیں نہ کہیں انڈائریکٹلی اللہ کو کرٹیسائز کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وقت کو اللہ نے بنایا ہے. جب آپ کا کنٹرول نہیں ہے اللہ پہ تو آپ کو ہمیشہ راضی ہونا چاہیے اللہ کے کیے گئے فیصلے پہ. اللہ نے جو ڈیسیشن لے لیا آپ اس پہ راضی ہوئیے. اور اللہ نے اس کا فارمولا بھی بتا دیا, سیکرٹ بھی بتا دیا کہ اگر آپ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پہ شکر کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی نعمتوں میں اضافہ کر دیں گے. اور اگر آپ صبر کریں گے, شکر کریں گے, دونوں چیزیں کریں گے, صبر بھی کرتے ہیں شکر بھی کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اپنی نعمتوں کو بڑھا دیں گے. اور اگر آپ بار بار اللہ کو بار بار آپ شکایت کرتے رہیں گے تو پھر یہ آپ کے لیے گناہ کا باعث بن جائے گا. ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ کسی شخص کا بہترین اسلام یہ ہے کہ وہ ہر لایانی چیز کو چھوڑ دے, یعنی کہ ہر بیکار کی چیز کو چھوڑ دے, اپنے ٹائم کو بیکار کی چیزوں میں سپینڈ کرنا چھوڑ دے. اچھا, اب ایک بات یہ سمجھیے کہ انسان وقت کی قدر کب کرتا ہے, اس کو یہ بات کا احساس کب ہوتا ہے کہ یہ وقت بڑا قیمتی ہے اور ہمیں اس وقت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے. اب آپ اس کو اس طرح سے سمجھیے کہ کوئی انسان وقت کا قدر تب تک نہیں کر سکتا جب تک اس کا اینڈ گول کلیئر نہیں ہے. جب تک انسان کی نظر میں اس بات کا احساس نہیں ہے کہ یہ زندگی میں ہمیں اللہ کا احکام فالو کرنا چاہیے, تب تک وہ وقت کی قدر نہیں کرے گا. جتنا اس کے اندر اللہ کی رضا حاصل کرنے کی طلب ہوگی, چاہت ہوگی, اتنی ہی انسان کوشش کرے گا اپنے وقت کو صحیح استعمال کرنے کی. اور اگر انسان کے اندر ایمان مضبوط نہیں ہے تو پھر وہ وقت کو ویسٹ کرے گا, کیونکہ اس کا وقت کا صحیح استعمال کا ڈائریکٹ ریلیشن آپ کے اندر کے ایمان سے ہے. جتنا آپ کا ایمان مضبوط ہوگا اتنا ہی آپ اللہ کی احکام کو فالو کریں گے. اب اس میں ایک بات اور سمجھنے کی ہے کہ آپ اپنے فری ٹائم کا جو بیسٹ یوٹیلائزیشن کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ اپنے مینٹل ہیلتھ کو ڈیولپ کریے, اپنے دماغ
کو پازیٹیو چیزوں سے فیڈ کریے۔ آپ دیکھیے آج سوسائٹی میں اتنی نگیٹیوٹی پھیلی ہوئی ہے، خاص طور پہ جب سے سوشل میڈیا آ گیا ہے تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے چیزوں کو کنٹرول کر پانا۔ تو اگر آپ اپنے فری ٹائم میں اپنے مائنڈ کو پازیٹیولی فیڈ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی لائف میں آپ کا ایمان مضبوط ہوگا، اور جب آپ کا ایمان مضبوط ہوگا تو آپ اپنے وقت کو صحیح چیزوں پہ اسپینڈ کریں گے۔ تو اس کا ایک ڈائریکٹ کو ریلیشن ہے، جتنا مضبوط ایمان، جتنا آپ کی مینٹل ہیلتھ اچھی، اتنا وقت کا صحیح استعمال، جتنا آپ کا ایمان کمزور اتنا ہی ٹائم کا ویسٹیج، اور پھر اتنے ہی آپ جو ہے گناہ زیادہ کریں گے۔ تو اپنے وقت کا جو بیسٹ یوٹیلائزیشن ہو سکتا ہے وہ انسان یہ کر سکتا ہے کہ اپنے وقت کو ایمان کو مضبوط کرنے میں لگائیے، قرآن کو پڑھنے میں لگائیے۔ آج کل کا ٹائم تو اب جو جس وقت میں ہم لوگ رہ رہے ہیں، یہ ٹائم میں انسان اتنا آسانیاں ہو گئی ہیں جو پہلے کبھی نہیں تھی۔ آپ دیکھیے، آپ ایک کلک کریے اپنے موبائل میں اور آپ کو دنیا کے بیسٹ آف دی بیسٹ علماء کرام سے دین سیکھنے کا موقع مل سکتا ہے۔ آج سے 10-20 سال پہلے یہ فیسلٹی نہیں تھی۔ تو آج انسانیت ٹیکنالوجی کی وجہ سے اتنا آگے پہنچ چکی ہے کہ اس کے لیے آسانیاں ہو گئی ہیں۔ اسی لیے انسان کو اپنے وقت کا بہترین استعمال یہ کرنا چاہیے کہ وہ اس کے پاس جو بھی فری ٹائم ہے، آپ اپنی گاڑی سے کہیں جا رہے ہیں، آپ ہیڈ فون لگا کر کے کوئی اچھا قرآن کی تفسیر سن سکتے ہیں، حدیث سن سکتے ہیں، کوئی اچھا دینی لیکچر سن سکتے ہیں، تاکہ آپ کے مائنڈ کو وہ طاقت ملے۔ جتنا آپ کا مائنڈ ہیلدی ہوگا اتنا ہی آپ کے لیے دین پہ چلنا آسان ہوگا، اور جتنا آپ اپنے مائنڈ کو نگیٹو چیزوں سے فیڈ کر رہے ہوں گے، کریں نہ کریں، نگیٹو فرماتے ہیں کہ ابن قیم ایک بڑے اسکالر تھے، ایک بڑے عالم دین تھے، وہ کہتے ہیں کہ وقت کو برباد کرنا موت سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ کیوں؟ کیونکہ موت تو انسان کو اس دنیا سے الگ کر دیتی ہے۔ جب انسان مرتا ہے تو دنیا سے چلا جاتا ہے، مگر وقت کی بربادی انسان کو اللہ سے الگ کر دیتی ہے۔ تو یہ ابن قیم نے فرمایا کہ یہ وقت کی بربادی موت سے بھی زیادہ بدتر چیز ہے، موت سے بھی بری چیز ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وقت کی بربادی آپ کو اللہ سے دور کر دیتی ہے، اور جب آپ وقت کی قدر نہیں کرتے تو آپ اللہ سے دور ہوتے جاتے ہیں، اور جب انسان کو موت آتی ہے تو وہ اس زندگی سے الگ ہوتا ہے۔ اور پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو وقت کا صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی جانے انجانے ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں اللہ ہم کو معاف فرمائے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو آپ اس کو لائک کریے گا، شیئر کریے گا، سبسکرائب کریے گا، اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ وقت کو ہم ضائع نہیں کر سکتے۔ فرماتے ہیں